अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान और आज हम डिस्कस करेंगे मौजूदा हुकूमत का एक और यू टर्न। वो क्या? मौजूदा हुकूमत ने बिलाखिर वफाकी मुलाजमीन की हफ्ते की छुट्टी बहाल कर दी है। और ये क्यों की है? कि वफाकी मुलाजमीन की मोहब्बत में नहीं, मुल्क के हालात की वजह से। क्योंकि एक दिन की छुट्टी से पाकिस्तान को सालाना 2.5 अरब डॉलर्स का फ़ायदा होता है। वो किस तरह, आज आपको बताते हैं। मौजूदा हुकूमत जब इक़्तिदार में आई, प्राइम मिनिस्टर ने अपनी पहली स्पीच में जो 2-3 बड़े ऐलानात किए, पहला तो मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा था, और उस वक्त किया जबकि वज़ीर ख़जाना ही नहीं था। जैसे वज़ीर ख़जाना बना, उसने कहा हुजूर अभी पिछले महीने मुलाजिम की तनख्वाहों में ऑलरेडी इजाफा हो चुका है और एक साल में 25% इजाफा कर दिया गया है, इससे ज़्यादा बजट में किया नहीं जा सकता। उसको बजट तक मौखर करके यू टर्न किया गया। दूसरा ऐलान था कि हम ज़्यादा काम करेंगे, हफ्ते को काम करेंगे, हफ्ते की छुट्टी वफाकी मुलाजमीन की ख़त्म कर दी गई। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि जितने दिन ज़्यादा काम होगा उतने दिन ट्रांसपोर्टेशन ज़्यादा चलेगी, उतने दिन सरकारी दफ्तरों में बिजली ज़्यादा इस्तेमाल होगी, हुकूमत के अखराजात बढ़ेंगे। तो अब एक दिन बढ़ने से हुकूमत पाकिस्तान को 167 मिलियन डॉलर्स का इजाफी पेट्रोल डीजल ख़रीदना पड़ता है। उसका कोई ख़ास बेनिफिट भी नहीं है लोगों की सर्विस में, जैसी हमारी ब्यूरोक्रेसी है। तो उसको बहुत ज़्यादा देखने के बाद ये फैसला किया गया कि हफ्ते की छुट्टी बहाल कर दी जाए, ताकि 167 मिलियन डॉलर्स माहाना बचाया जा सके, जो कि साल का तकरीबन 2 अरब डॉलर बनता है। इसके अंदर अभी हमने फ्रेट चार्जेस और जो ट्रांसपोर्टेशन के चार्जेस हैं वो इंक्लूड नहीं किए। और ये दादोशुमार हमारी नहीं है, ये पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल, जो पाकिस्तान के बिजनेसमैन का सबसे बड़ा एक इदारा है, एक काउंसिल है, उसके हैं। तो कुल मिलाकर तकरीबन 2.5 अरब डॉलर्स की बचत होने जा रही है। अब दुनिया भर में देखा गया है कि जिन ममालिक में, जिन कंपनीज के अंदर 2 छुट्टियाँ होती हैं और 5 दिन काम किया जाता है, उन मुलाजमीन की वर्किंग ज़्यादा बेहतर होती है, क्योंकि उनके पास 2 दिन होते हैं अपने डेली चोर्स ख़त्म करने के लिए, अपने घरेलू मामला। अब तो दुनिया हफ्ते में 3 छुट्टियों की तरफ जा रही है। यूके, बेल्जियम और स्कॉटलैंड, ये वो 3 ममालिक हैं जो बड़े पैमाने पर ट्रायल्स कर रहे हैं कि अगर हफ्ते में सिर्फ 4 दिन काम किया जाए और 3 दिन मुलाजमीन को छुट्टियाँ दी जाए, सरकारी भी और प्राइवेट भी, तो उसके क्या नतीजे आते हैं। और वो होपफुल है कि इसके बड़े अच्छे नतीजे आएंगे। अब वफाकी सतह पर तो इस गलती की तस्हीह कर ली गई है, बड़ा अच्छा है, लेकिन अभी भी सूबों में हफ्ते के रोज़ की छुट्टी नहीं शुरू की गई। हालांकि सूबों की ब्यूरोक्रेसी वफाक से बड़ी है, तो चाहिए कि पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, आज़ाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के अंदर भी हफ्ते की छुट्टी शुरू करवाई जाए, और इससे पाकिस्तान को और फाइनेंशियल टर्म में फ़ायदा होगा। इसी के साथ साथ जो 1 घंटा बढ़ाया गया है आम दिनों में, उसके साथ अब इन मुलाजमीन की परफॉर्मेंस को भी गेज किया जाए, ताकि पता चल सके कि ये मुलाजमीन कितना काम कर रहे हैं। इसके ऊपर भी काम होना चाहिए, ताकि पाकिस्तान के अंदर ये जो एक ट्रेंड है कि तनख्वाह लेकर घर बैठ जाना सरकारी मुलाजमीन में, वो ट्रेंड ख़त्म होना चाहिए, और लोगों की प्रमोशंस, डिमोशंस उनकी परफॉर्मेंस बेस्ड, यानी KPIs की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स के ऊपर होनी चाहिए। एक बड़ा अच्छा मैकेनिज्म होना चाहिए, किसी की पसंद या नापसंद ना हो। इसी के साथ पाकिस्तान में इस साल जो सबसे बड़ा डेफिसिट आ रहा है, वो आ रहा है हमारी पेट्रोलियम इंपोर्ट्स की वजह से। इस साल 10 महीने जो थे, जुलाई से लेकर अप्रैल तक, उस दौरान पाकिस्तान ने 17 अरब डॉलर्स की पेट्रोलियम मसनूआत इंपोर्ट की हैं। ये जो रकम है, ये गुज़िश्ता साल से 96% तकरीबन डबल है। पिछले साल हमने इसी अरसे में तकरीबन 8.5 अरब डॉलर्स की पेट्रोलियम मसनूआत इंपोर्ट की थी। तो माहिरीन का एस्टिमेट ये है कि इस साल के एंड तक हम तकरीबन 21-22 अरब डॉलर्स की सिर्फ पेट्रोलियम मसनूआत इंपोर्ट करेंगे। अभी कोल उसके अलावा है। तो इनमें जो बड़ी मसनूआत हमने इंपोर्ट की, वो क्या आपको बताते चले। पेट्रोलियम हमने 10 माह के अंदर 8.5 अरब डॉलर्स की इंपोर्ट की है। जो पेट्रोलियम की मसनूआत यानी पेट्रोल, डीजल वगैरह है, रिफाइंड हालत में 121% इजाफा है। उसके बाद जो पेट्रोलियम का क्रूड ऑयल है, वो हमने 4.2 अरब डॉलर्स का इंपोर्ट किया है। इसके बाद जो हमने LNG है,
3.7 ارب ڈالرز کی امپورٹ کی ہے، جو کہ 83% پچھلے سال سے زیادہ ہے، کیونکہ قیمتیں اس وقت بہت بڑھ چکی ہیں۔ اس وجہ سے پاکستان کا ٹریڈ بل، پاکستان کا خسارہ بہت بڑھ چکا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ پاکستان نے جو پروڈکٹ کی جو کوانٹٹی بڑھائی ہے، جو امپورٹ بڑھائی ہے، اس میں پیٹرولیم کی جو مصنوعات ہے، پیٹرول ڈیزل وغیرہ، وہ ہم نے 24% زیادہ امپورٹ کیا ہے۔ کیوں؟ پاکستان نے ایران کے راستے جو پیٹرولیم مصنوعات بڑی تعداد میں اسمگل ہو کر آتی تھی، ان کے اوپر کریک ڈاؤن کیا ہے۔ ملک کے اندر موجود تقریباً 2000 سے 2300 ایسے پیٹرول پمپ سیل کیے گئے ہیں جہاں پر ایرانی پیٹرول ڈیزل آ کر فروخت ہوتا تھا۔ تو چونکہ یہاں پر اب سیل کے مواقع کم ہو گئے ہیں، تو پیچھے سے اسمگلنگ بھی آٹومیٹکلی کم ہوئی ہے۔ پھر پاکستان آہستہ آہستہ اپنے ایران کے ساتھ جو بارڈر ہے اس کو فینس کر رہا ہے۔ 60% سے زیادہ پاک ایران بارڈر فینس ہو چکا ہے۔ تو اس سال کے اینڈ تک، یعنی دسمبر سن 2022 تک، امید ہے کہ پاکستان ایران بارڈر مکمل طور پر فینس ہو جائے گا۔ پاک ایران بارڈر شاید اگلے ماہ کے اینڈ تک مکمل طور پر فینس ہو جائے، اور اس کی جو پراپر افتتاحی تقریب ہے 14 اگست والے دن ہو۔ تو ان دو اقدامات کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو بلینز آف روپیز کی یہاں پر سمگلنگ ہوتی ہے وہ بڑی حد تک رک جائے گی، اور اس سے پاکستان کے اندر جو ہوم گرون اکانومی ہے اس کو فائدہ ہوگا۔ جو ٹائلز اسمگل ہو کر آتی ہیں، جو گاڑیوں کے اسپیئر پارٹس اسمگل ہوتے ہیں، جو بسکٹس، جو چاکلیٹس، جو پیٹرولیم پروڈکٹس، جب یہ سب آنا بند ہو جائیں گی اور بہت کم مقدار میں بارڈر پوسٹ کے ذریعے اسمگلنگ ہو سکتی ہے۔ اصل اسمگلنگ جو ہوتی ہے وہ پہاڑی راستوں سے، دشوار گزار راستوں سے ہوتی ہے۔ تو جب پیچھے سے چیز بہت مہنگی پڑے گی تو ملک کے اندر اس کی پروڈکشن سستی پڑے گی، تو ملک کے اندر نئی فیکٹریاں گرو ہوں گی۔ لیکن اس کی بھی ضرورت ہے کہ موجودہ حکومت سمیت جو بھی اگلی حکومت آئے وہ انڈسٹری کو پروٹیکٹ کرے، انڈسٹری کو سپورٹ کرے، کیونکہ ہمارا المیہ کیا ہے کہ ہم لوگ صرف گھریلو صارفین کو پروٹیکٹ کرتے ہیں، انڈسٹری کو چھوڑ دیتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، چائنا کے اوپر جب مشکل حالات تھے 70-80 کی دہائی میں، انہوں نے پہلے انڈسٹری کو پروٹیکٹ کیا تھا، پھر گھریلو صارفین کو۔ یہ مشکل ہے، بہت سارے لوگ اس سے اختلاف کریں گے، لیکن ہوگا کیا؟ اگر انڈسٹری چل رہی ہوگی تو مزدور کے میرے جیب میں پیسے آئیں گے، تو میں مشکل سے گھر میں جنریٹر چلا کر بھی، UPS چلا کر بھی گزارا کر لوں گا۔ لیکن اگر انڈسٹری بند ہوگی تو آپ مزدور گھر کیسے چلائیں گے؟ اگر حکومت ہمیں 24 گھنٹے بھی لائٹ دے دے اور ہماری فیکٹریاں بند ہوں تو اس لائٹ کا بل ہم کہاں سے ادا کریں گے؟ تو یہ وہ کڑوا گھونٹ ہے جو ہمیں پینا چاہیے، جس کو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ انڈسٹری کو جب تک ہم پروٹیکٹ نہیں کریں گے، ہاں انڈیو فیورز مت دیں، صرف سیٹوں کو فیورز مت دیں، اس کے ساتھ جو وہاں پر مزدور کام کرتے ہیں ان کا بھی خیال رکھیں۔ تو انڈسٹری کے چلنے سے ہی ہمارا گھر بھی چلے گا، اور کمرشل سیکٹر جو ہے، جو کپڑے کی دکانیں ہیں، جوتیوں کی دکانیں ہیں، باقی تمام پروڈکٹس بیچتی ہیں، وہ تبھی چلیں گی جب انڈسٹری چلے گی۔ زراعت بھی انڈسٹری کی وجہ سے چل پائے گی، زرعی جو اجناس ہیں وہ بھی انڈسٹری میں جا کر ویلیو ایڈ ہوتی ہیں۔ تو ہمیں چاہیے یہ کہ ہمیں فوری طور پر جو اس وقت انڈسٹری کی گیس بند ہے، انڈسٹری کو گیس دیں تاکہ ہماری ایکسپورٹس بڑھیں، ہمارا خسارہ کم ہو، اور پاکستان معاشی طور پر کچھ مستحکم ہو۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ ویلاگ، پولیٹیکل ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ اپنے تمام کمنٹس جو ہیں ان سے ہمیں آگاہ رکھیے گا تاکہ اس سیریز کو ہم مزید بڑھائیں۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔